हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन के आगाज में खबर शामिल करेंगे। डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी को एमकेएम पाकिस्तान का चेयरमैन मुंतखब कर लिया गया है। कराची में एमकेएम पाकिस्तान की मरकजी कमेटी का इजलास हुआ। एमकेएम की मरकजी काउंसिल की तश्कील का फैसला किया गया है। डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी को एमकेएम पाकिस्तान का चेयरमैन मुंतखब कर लिया गया। कराची में एमकेएम पाकिस्तान की मरकजी कमेटी का इजलास हुआ और एमकेएम की मरकजी काउंसिल की तश्कील का फैसला कर लिया गया है और डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी को एमकेएम पाकिस्तान का चेयरमैन मुंतखब कर लिया गया। आपको बताएं कि डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी को एमकेएम पाकिस्तान का चेयरमैन मुंतखब कर लिया गया है। कराची में एमकेएम पाकिस्तान की मरकजी कमेटी का इजलास हुआ है। एमकेएम की मरकजी काउंसिल की तश्कील का फैसला भी किया गया है। अहम खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी को एमकेएम पाकिस्तान का चेयरमैन मुंतखब कर लिया गया है। कराची में एमकेएम पाकिस्तान की मरकजी कमेटी का इजलास हुआ है। एमकेएम की मरकजी काउंसिल की तश्कील का भी इस इजलास में फैसला कर लिया गया और डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी को एमकेएम पाकिस्तान का चेयरमैन मुंतखब कर लिया गया है। अहम खबर है, डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी को एमकेएम पाकिस्तान का चेयरमैन मुंतखब कर लिया गया है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के चेयरमैन होंगे डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी और यह अहम फैसला किया गया है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की मरकजी काउंसिल की तश्कील का फैसला किया गया है मरकजी कमेटी के इजलास में। अजलान शाह हॉकी में सिल्वर मेडल जीतने वाली कौमी टीम की वतन वापसी। लाहौर एयरपोर्ट पर पुरतबाक खैर मकदम किया गया। प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम के चेयरमैन राना मशहूद और स्पोर्ट्स बोर्ड के नुमाइंदों ने उनका इस्तकबाल किया। हॉकी ओलंपियंस, ऑर्गेनाइजर्स, खिलाड़ियों और शहरियों की बड़ी तादाद भी मौजूद थी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कौमी हॉकी टीम को मुलाकात की दावत दे दी। पीर या मंगल को मुलाकात का इम्कान है। आज़ाद कश्मीर जॉइंट एक्शन कमेटी की मरकजी क़यादत का पुरतशद्दुद वाक़यात से लाताल्लुकी का इजहार। मरकजी क़यादत ने इन पुरतशद्दुद वाक़यात से न सिर्फ लाताल्लुकी का इजहार किया बल्कि भारत के मनफी प्रोपेगेंडे को भी बेनकाब कर दिया है। तमाम मेंबरान ने इस बात का इरादा किया है कि हमारी तहरीक पुरअमन है और रहेगी। हो रहे हैं रियासत के खिलाफ नहीं है, किसी इदारे के खिलाफ, ना फौज भी हमारी है, ये मुल्क भी हमारा है, ना हम किसी फौज के खिलाफ हैं, ना हम पाकिस्तान के खिलाफ हैं, ना ही किसी और इदारे के खिलाफ हैं। इंडियन मीडिया ये जो इसको इतना उड़ा रहा है, अपने फेवर में कर रहा है, ये वो सिर्फ बकवास कर रहा है, क्योंकि पाकिस्तान हमारा है और हमसे ज़्यादा पाकिस्तान से पाकिस्तानी भी मोहब्बत नहीं करता। ये कोई इंडियन एजेंडा या कोई ऐसी बात है, ऐसी कतन कोई बात भी नहीं। सिंपल सा फार्मूला है कि हम हमारे वसाइल हैं, उसके हवाले से हम अपने जो हमारे नुमाइंदगान हैं उनसे हम बात कर रहे हैं। हमारा किसी भी इदारे से हमारा कोई लेना देना ही नहीं है। कि रियासत है तो हम हैं, ये सबसे पहले हम कश्मीरी हैं, ये हमारी रियासत है, ये पुलिस भी हमारी है, ये आर्मी भी हमारी है, ये मुल्क भी हमारा है और हम इसके शहरी हैं। हम बहुत पुरअमन लोग हैं, हमारी पुरअमन तरीके आप देख रहे हैं। ये प्लेट में हम 2 दिन से इधर बैठे हुए हैं, कोई वाकया कोई इस तरह की चीज़ नहीं हुई। बिल्कुल पुरअमन, एक गमला एक ईंट नहीं तोड़ी, ना कोई शीशा तोड़ा, ना कोई गाड़ी तोड़ी, बिल्कुल पुरअमन है। तो ये मेरे ख्याल में 2-3 वाकयात इस किस्म के हुए, उनसे कोई ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी का कोई ताल्लुक नहीं। इसलिए हम तो अपना राइट मांगते हैं। हम अपनी खुदा न खास्ता हमने दुश्मन नहीं है, हम पाकिस्तान के हम ही लोग हैं, यही लोग हैं। कोई मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का है, कोई नून लीग का, कोई पीपल्स पार्टी का है, कोई मुख्तलिफ पार्टियों के, तो ये लोग पाकिस्तान के नारा मारते हैं। हक मांगना होना है। हम ना तोड़ फोड़ के कायल हैं, ये अमलाक हमारी हैं, ये अदारे हमारे हैं, ये पुलिस हमारी है और ये जो मुजाहिरीन हैं इनकी जायज़ डिमांड है, कोई ऐसी डिमांड नहीं है जो वो। आज़ाद जम्मू कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का बयान सामने आ गया। वो कहते हैं कि आज़ाद जम्मू कश्मीर में पनपती सूरत हाल पर उन्हें तशवीश है। बदकिस्मती से कुछ अनासर ऐसी सूरत हाल में सियासी पॉइंट स्कोरिंग करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर से सूरत हाल पर बात की है, तमाम अतराफ़ पर सूरत हाल के पुरअमन हल पर जोर देता हूँ। साबिक सदर आरिफ अलवी ने इल्ज़ाम आयद किया है कि कश्मीर में PTI की हुकूमत गिराकर गैर कानूनी हुकूमत कायम की गई। फॉर्म 47 वाली हुकूमत में जो जुल्म हुआ है वो कभी पाकिस्तान में देखा नहीं गया। कश्मीर के मामले में एहतियात की जाए। चाहता हूँ कि कश्मीर और हमारे अवाम की मोहब्बत में कोई दरार ना आए। रिजीम चेंज कर गया, PTI गवर्नमेंट को हटाया गया और एक फॉल्स हुकूमत वहाँ पर कायम की गई, तो यही खतरनाक नताइज निकलते हैं जिनका अवाम से ताल्लुक ना हो। तो इस बात में एहतियात की जाए। अगर ये हुकूमत चलती रहे तो पाकिस्तान के हालात के अंदर जो जुल्म और ज्यादती
सारे पंजाब के अंदर हुई, कभी आपने ऐसी देखी नहीं। जब कोई अच्छी हुकूमत आए उसके लिए कितना मुश्किल होगा कि इन पुलिस वालों को लगाम दे कि तुम आवाम के साथ ये जुल्म नहीं कर सकते। तो खुदा के वास्ते कश्मीर के अंदर इसमें एहतियात की जाए। मैं चाहता हूँ कि कश्मीर, पाकिस्तान साइड का कश्मीर जो है उनकी और हमारी मोहब्बतों के अंदर कोई दरार छोटा। आज़ाद कश्मीर की मौजूदा सियासी सूरत हाल, पहला इस्तीफ़ा आ गया है। चेयरमैन आज़ाद कश्मीर बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट सरदार अमजद जलील ने इस्तीफ़ा दे दिया है। अमजद जलील कहते हैं कि आज़ाद कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल पर उन्हें दुख हो रहा है। 1 साल से जॉइंट एक्शन कमेटी के साथ खेला गया। बराह रास्त आपको लिए चलेंगे। राजा परवेज अशरफ इस वक्त तकरीब से खिताब कर रहे हैं। उनकी सियासत के दुश्मन थे बहुत सारे। उस जमाने में हम भी देखा करते थे। मैं खुद उस जमाने में फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर का स्टूडेंट था और मेरा तल्लक उस वक्त सांगड़ से था। और इफ्तिखार साहब ने वो सांगड़ जिस वक्त हमले की बात की तो मैं वहाँ मौजूद था। वो पीपल्स पार्टी में उस वक्त मेरा तल्लक नहीं था, एक स्टूडेंट था। लेकिन भुट्टो साहब से हमारा एक इश्क, एक रोमांस था। वो जिस तरह ड्रेसअप होते थे, टाई कैसे, नॉट कैसे लगाते थे, उनकी जैकेट किस तरह की होती थी, ये सब चीज़ें हम उस वक्त काफ़ी करते। तो मैंने देखा कि भुट्टो साहब की गाड़ी आके रुकी और उससे पहले शहर में काफ़ी कोई मसला पैदा हो गया लॉ एंड ऑर्डर का और लोग इकट्ठे होने शुरू हो गए और उन्होंने कहा हम भुट्टो साहब को तकरीर नहीं करें। जब उन्होंने ये कहा तो हम तो स्टूडेंट थे, हमने उसको रजिस्ट किया। हमने भी वो रेड कैप्स पहन ली और हमने कहा कि नहीं भुट्टो साहब तकरीर करेंगे और हम उनको लेने चले गए। भुट्टो साहब की गाड़ी रुकती है, एयर कंडीशन गाड़ियाँ नहीं होती थी उस वक्त। उन्होंने शीशा नीचे किया हुआ है और सुरमई रंग का शलवार कमीज पहने हुए है और उनके ये जो बालू के बटन थे ये खुले हुए हैं। और डिप्टी कमिश्नर गया उनके पास और उसने कहा जनाब भुट्टो साहब, शहर में बड़ा लॉ एंड ऑर्डर का मसला है और मेरे पास इतनी स्ट्रेंथ नहीं है, पुलिस नहीं है, तो मैंने हैदराबाद कहा है तो आप चलें, झोल एक जगह है वहाँ रेस्ट हाउस में आप रुकें और जब पुलिस ज़्यादा हो जाएगी, रेंजर्स आ जाएगी, फिर हम आपको लेकर जलसागाह में जाएंगे। अब मैं बिल्कुल करीब खड़ा देख रहा हूँ और मेरा दिल कह रहा है कि भुट्टो साहब इसकी बात ना माने। मैं तो एक नौजवान था और मेरा जो हीरोइज्म से मोहब्बत करने का तकाजा था वो ये था कि भुट्टो साहब इसको ना करते। भुट्टो साहब ने एकदम दरवाज़ा खोला और डिप्टी कमिश्नर पीछे हटा गया और भुट्टो साहब ने कहा कि नो, मैं अपने लोगों के पास जाऊं। और वो वक्त था कि मैं पीपल्स पार्टी में था और मेरे जैसे कई नौजवान उस वक्त पीपल्स पार्टी को ज्वाइन कर गए। भुट्टो साहब की जो बहादुरी, जो जुर्रत, उनका जो तरीकाकार था, हर जगह पहुंचने का जो उनका निज़ाम था और वो जो बात करते थे लोग उसको सच मानते थे। एक दफ़ा भुट्टो साहब ने हमारे गुजर खान में तकरीर की और उन्होंने कहा कि ये सरमायादार और जागीरदार। लाहौर में भुट्टो रेफरेंस और तारीख के हवाले से एक सेमिनार का एहतमाम किया गया है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म राजा परवेज़ अशरफ उसी सेमिनार की तकरीब से खिताब कर रहे हैं। आगे बढ़ें और मज़ीद खबरें शामिल करें तो नून लीग पीपल्स पार्टी को वफाकी हुकूमत में शामिल करने के लिए कोशा हैं। ज़राए बताते हैं कि इस हवाले से दोनों जमातों के मरकज़ी रहनुमा कौमी असम्बली इजलास में बातचीत का आगाज़ करेंगे, जिसमें स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक का अहम किरदार है। लीगी ज़राए ये बताते हैं कि लीगी क़यादत बजट से कबल पीपल्स पार्टी को हुकूमत में शामिल करने की ख्वाहां है। मुस्लिम लीग नून ने बानी पीटीआई से मुज़ाकरात का इंदिया दे दिया है। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर और सीनियर लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह कहते हैं कि बानी पीटीआई से गैर मशरूत ग्रेटर डायलॉग के लिए तैयार हैं। ग्रेटर डायलॉग में इदारे भी शामिल होंगे। बानी पीटीआई और पीटीआई एक हकीकत है, तो बानी पीटीआई को भी तस्लीम करना होगा कि नवाज शरीफ और जरदारी भी एक हकीकत हैं। सियासी मुज़ाकरात हैं तो फिर सियासी जमातें होंगी। बराह रास्त सबको ले चलेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो इस वक्त तकरीब से खिताब कर रहे हैं। भुट्टो
سے پہلے پنجاب کی تنظیم کا شکر گزار ہوں جنہوں نے قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو پہ یہ سیمینار آرگنائز کیا ہے. ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے عہدیداروں کو، کارکنوں کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور جو ساتھ ہمارے سینئر صحافی جو پاکستان پیپلز پارٹی کے مہمان بن کر اس سیمینار میں شامل ہے، افتخار احمد صاحب، سہیل برائٹ صاحب، فہد حسین صاحب، اور ہمارے کافی زیادہ آج الحمدللہ صحافی دوست شامل ہیں. آپ سب کو میں ویلکم کرتا ہوں، آپ کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں. یہ سیمینار ہم پہلی دفعہ رکھ رہے ہیں. الحمدللہ لاہور میں سپریم کورٹ کی جوڈیشل ریفرنس، عدالتی قتل کے جوڈیشل ریفرنس کے فیصلے کے بعد، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اہم انیشیٹو ہے، اور اس انیشیٹو کو ہمیں پاکستان بھر میں کرنا چاہیے. جہاں پاکستان پیپلز پارٹی کے تنظیم تمام شہروں میں، تمام ڈسٹرکٹس میں اس تاریخی فیصلہ کو مناتے ہوئے اس قسم کا ایونٹس رکھنے چاہیے. اس لیے یہ فیصلہ پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنوں کی جدوجہد کے نتیجہ ہے، اور طویل جدوجہد کا نتیجہ ہے. یہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی اپنی 30 سال سیاسی جدوجہد کی نتیجہ ہے. یہ فیصلہ صدر زرداری کی وہ جدوجہد کا نتیجہ ہے جس میں 2011 یا 12 میں یہ جوڈیشل ریفرنس صدر پاکستان بن کے صدر زرداری نے جوڈیشری کو بھیجا تھا. اور پھر اتنے عرصوں بعد جب صدر زرداری دوسری دفعہ اس ملک کا صدر منتخب ہوا، تو پھر نہ صرف یہ فیصلہ، نہ صرف عدالت نے یہ کیس سنا، مگر ہمیں یہ فیصلہ سنا دیا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان یہ بات مانتی ہے کہ قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ ناانصافی ہوا اور فیئر ٹرائل نہیں تھا. اور یہ یقیناً ایک تاریخی فیصلہ ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ہر کارکن اس فیصلہ کو تاریخی مانتے ہیں. مگر ساتھ ساتھ ہمارا یہ خواہش ہے، ہمارا یہ مطالبہ ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہمارا یہ جدوجہد ہے کہ جبکہ اب ہمارا عدالت خود مانتا ہے کہ ان سے اس قسم کا فیصلہ ہو سکتے ہیں،
جس میں قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کو شہید کیا جاتا ہے، جب ہمارا عدالت خود یہ بات مانتی ہے کہ ہم سے اس قسم کا غلطی ہو سکتا ہے، تو پھر ہمیں اس قسم کا عدالتی ریفارمز لے کر آنا چاہیے، اس قسم کا جوڈیشل ریفارمز لے آنا چاہیے، جس سے ہم آگے آنے والے نسلوں کو بتا سکے کہ ہم نہ صرف اپنے غلطیاں کو پہچانتے ہیں، مگر اب جو وہ کام ہوگا اپنے آپ کو، ہمارے نظام کو درست کرنے کے لیے، وہ بھی ہم کرنے کے لیے تیار ہے۔ اور ایک طرف عدالت خود ایک ایسا فورم ہے، وہ خود کچھ ریفارمز لے کر آ سکتے ہیں، مگر جو سب سے بڑا ذمہ داری ہے وہ پارلیمان کا ہے۔ اور پاکستان پیپلز پارٹی نے جو چارٹر آف ڈیموکریسی میں شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی چارٹر آف ڈیموکریسی میں جو ہم نے جوڈیشل ریفارمز کے بارے میں طے کیا تھا، باقی چارٹر آف ڈیموکریسی کا 90% پاکستان پیپلز پارٹی نے 2013 تک عمل درآمد کی تھی، 18ویں ترمیم، NFC ایوارڈ ایسیٹرا، مگر جو 10% رہ گیا تھا وہ ہمارا جوڈیشل ریفارمز تھا، جس سے ہم نے ایک کانسٹیٹیوشنل کورٹ قائم کرنا تھا جو کانسٹیٹیوشنل میٹرز کو دیکھتا، اور ساتھ ساتھ جو ججز کی تعیناتی کی طریقہ کار اس کو امینڈ کرنا تھا۔ یہ دو ایسے شرائط ہیں ہمارا چارٹر آف ڈیموکریسی کے، جس پہ ہم نے آج تک عمل درآمد نہیں کی، اور جبکہ میں سمجھتا ہوں کہ اب اتنا تاریخی فیصلہ آیا ہے کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی اس قسم کے جوڈیشل ریفارمز لے آنے کا کوشش ہم نہیں کرتے ہیں، تو پھر ہم اپنا ذمہ داری پہ، اپنا فرض پہ ہم پورا طریقے سے نہیں اتر پا رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ کوشش ہوگی کہ ہم جو ہمارا جوڈیشل ریفارمز کا نامکمل سفر ہے، وہ سفر ہم مکمل کریں، وہ قانونی یا آئینی ترمیم لے کر آئیں، جس سے ہم نہ صرف اپنا عدالت کو طاقتور بنا سکے، مضبوط بنا سکے، مگر ہر پاکستانی کو یہ پتہ ہو کہ اگر وہ اپنے عدالت کے سامنے پیش ہو تو ان کو انشاءاللہ تعالی انصاف ضرور ملے گا، اور شہید ذوالفقار علی بھٹو جیسے عدالتی قتل پاکستان کی تاریخ میں پھر سے ایسے جرم نہ ہو، اور انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی کا ہمیشہ یہ کوشش رہا ہے کہ ہم پاکستان کے نظام میں وہ بہتریاں لے کر آئے، وہ جمہوری بہتریاں لے کر آئے، جس سے پاکستان کے عوام کو فائدہ ملے۔ اس وقت پاکستان کے معاشرے میں اور پاکستان کی سیاست میں جس طریقے سے نفرت کی سیاست عروج پہ ہے، اور سیاست نہیں رہا بلکہ سیاست کو ذاتی دشمنی میں تبدیل کیا گیا ہے۔ پاکستان کی سیاست میں وہ گنجائش ہی نہیں رہا کہ ہم ایک دوسرے کے
کا جو اختلاف رائے ہے اس کا رسپیکٹ کریں. اور پاکستان پیپلز پارٹی کا ماضی میں بھی ہمیشہ یہ کردار رہا ہے کہ ہم سیاسی کنسنسس کے تھرو، پولیٹیکل انگیجمنٹ کے تھرو اور ریکنسیلیشن کے تھرو، اگر 1973 کی آئین پاس کیا گیا تو اس وقت بھی پاکستان پیپلز پارٹی نے زور زبردستی نہیں، ہم نے کنسنسس بنا کے 1973 کے آئین پاس کروایا. اور جب صدر زرداری نے 18ویں ترمیم پاس کروایا تو تب بھی ہم نے زور زبردستی نہیں، ہم نے کنسنسس کے ساتھ، بات چیت کے ساتھ، سیاست کر کے سب کو ایک پیج پر لے کر آ کے وہ آئینی ترمیم لے کر آئے. اور آج بھی جب پاکستان میں اتنے بڑے مسائل موجود ہیں، جہاں ایک طرف ایک معاشی بحران ہے اور پاکستان کے عوام مہنگائی، بے روزگاری اور غربت کی وجہ سے پریشان ہیں، تو دوسری طرف ہمارا جو سیکیورٹی کا حالات ہے، جو دہشت گردی کے واقعہ ہیں، وہاں پاکستان کو خطرہ ہے. اور اگر پاکستان کا سیاستدان، پاکستان کے قائدین، پاکستان کے سیاسی جماعتیں ایک دوسرے سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے، ایک دوسرے سے ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہیں ہوں گے، تو پھر اتنے بڑے مسئلے کا حل نکالنا یا پارلیمان میں اتنے بڑے مسئلے کا حل نکلنے کا ہمیں اتنا زیادہ امید نہیں. اور یہی وجہ ہے کہ صدر زرداری نے پارلیمان سے جب ابتدائی تقریر کی تو صدر مملکت ہوتے ہوئے، وفاق کا نشانی ہوتے ہوئے، صدر زرداری نے ایک مفاہمت کا پیغام بھیجا، ایک یکجہتی کا پیغام بھیجا. مگر افسوس کے ساتھ جو پاکستان کا ایسا سیاستدان ہے جو اپنے ذات سے آگے نہیں دیکھتے، پاکستان کی جو ایسے جو سیاستدان ہیں جو اپنی ذاتی مفاد کے علاوہ ملک کے مفاد میں دلچسپی نہیں لیتے، انہوں نے صدر زرداری کا اس قدم کو، اس پیش رفت کے جواب میں گالی گلوچ اور شور شرابہ کیا. اور پاکستان کے عوام نے اس دن جو بھی ٹی وی دیکھ رہے ہوں گے، بڑا مایوسی ایک کا اثر ہوا ہوگا کہ پاکستان کے اتنا بڑا فورم میں جہاں پاکستان کے عوام کے مسائل حل ہونے چاہیے، ان مسائل کی بات پہ بات چیت کرنے کے بجائے، ان کے حل نکالنے کے بجائے، ہم نے پارلیمان کا فورم کے ساتھ جو اس دن سلوک کیا گیا، جو رویہ تھا، وہ نامناسب تھا. مگر پاکستان پیپلز پارٹی کا انشاءاللہ تعالی ہمیشہ یہ کوشش ہوگا کہ ہم پاکستان کے عوام کا مسائل کا حل نکالیں، کہ ہم گالم گلوچ کی سیاست کی بجائے، نفرت کی سیاست کی بجائے ہم پاکستان کے بارے میں سوچیں. اور انشاءاللہ تعالی اب اسی طریقے سے پاکستان پیپلز پارٹی کا کردار، چاہے وہ حکومت یا اپوزیشن کے سیاسی جماعتوں کے ساتھ ہمیشہ ایسے ہی رہے گا. اس لیے پاکستان پیپلز پارٹی وہ سیاسی جماعت ہے جس کا سیاسی تربیت قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے کی، شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے کی،
اور پاکستان پیپلز پارٹی کے قائدین سے لے کے کارکن تک یہ فرض ہے کہ ہم اپنے آپ یا اپنا کردار ایسا ہو کہ ہم شہید محترمہ بینظیر بھٹو اور شہید ذوالفقار علی بھٹو کے نمائندے ہوتے ہوئے اپنا سیاسی کردار ادا کریں. پاکستان پیپلز پارٹی کا جو اس الیکشن میں منشور تھا، جو ہمارا 10 نکاتی منشور تھا، آپ نے دیکھا ہوگا کہ تمام سیاسی جماعتوں کے مقابلے میں صرف ایک جماعت تھا جس کے پاس منشور تھا، جس کے پاس نظریہ تھا، جس کے پاس ایک سیاسی کیمپین تھی. اور اس لیے آپ کو کوئی شکست نہیں دلوا سکتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس وہ منشور ہے، وہ نظریہ ہے جو پاکستان کے عوام کا مسائل کا حل ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ الیکشن کیمپین کے دوران پاکستان پیپلز پارٹی کا 10 نکاتی ایجنڈا پہ بہت سا تنقید ہوا اور تمام سیاسی جماعتوں نے اس منشور کا تنقید کیا. مگر اب الیکشن مکمل ہونے کے بعد چاہے وہ وفاقی حکومتیں ہو یا صوبائی حکومتیں ہو، تمام حکومتیں نے پاکستان پیپلز پارٹی کا 10 نکاتی منشور کو اپنایا ہے. چاہے وہ ہمارا ملک کا وزیر اعظم کا ابتدائی تقریر ہو، تو وہاں آپ کا جو الیکشن کے دوران کا مطالبہ تھا کہ جو وہ وزارتیں 18ویں ترمیم میں ڈیوالو ہونا چاہیے، جو کہ سالانہ اربوں روپے نقصان پاکستان کے معیشت کو دلواتے ہیں، جن کو ڈیوالو ہونا چاہیے تھے، پاکستان پیپلز پارٹی کا مطالبہ تھا کہ یہ اب ڈیوالو ہونا چاہیے. تو ہمارا وزیر اعظم صاحب کے ابتدائی تقریر میں آپ کا یہ مطالبہ شامل تھا. پاکستان پیپلز پارٹی نے اگر اپنا الیکشن کیمپین میں یہ سولر انرجی پہ بات کی کہ ہم 300 یونٹ سولر دلوائیں گے تاکہ پاکستان کے عوام کو مفت یا کم قیمت کی بجلی دلوایا جائے. اب تمام صوبے، پہلے تو الیکشن کیمپین میں تنقید ہوتا تھا، لیکن اب پاکستان پیپلز پارٹی کے منشور کو، پاکستان پیپلز پارٹی کی 10 نکاتی ایجنڈا نہ صرف سندھ اور بلوچستان میں مگر یہاں پنجاب میں بھی اس آئیڈیا کو، اس سوچ کو، اس منشور کا نکات پہ عمل درآمد کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس کو ہمیں ویلکم کرنا چاہیے. ساتھ ساتھ آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا الیکشن کیمپین میں ہم نے کہا کہ ملک بھر میں ہم نے جو 10 نکاتی ایجنڈا شیئر کیا، عوامی معاشی معاہدہ، اس میں یہ تھا کہ ہم کسان کارڈ بنائیں گے اور پاکستان کے کسانوں تک، یاد ہے آپ کو کہ ہم پاکستان کے کسانوں تک کسان کارڈ کی صورت میں ان کو سپورٹ دیا جائے گا. اور ہمارا اس کسان کارڈ پہ بھی تنقید ہوا تو الیکشن کیمپین میں تو ضرور ہوا، مگر چاہے وہ شہباز شریف صاحب کی ابتدائی تقریر ہو جہاں ذکر کیا گیا کہ ہم وہ فرٹیلائزر کمپنیز کی سبسڈیز کاٹ کے ان کو ڈائریکٹلی کسان کارڈ کے تھرو سبسڈی دلوائے گا، یا یہ پنجاب حکومت کی فیصلہ کہ وہ بھی نواز شریف کسان کارڈ انٹروڈیوس کروائیں گے. تو یہ اصل میں پاکستان پیپلز پارٹی کی اگر منشور کسی بھی نام یا کسی بھی طریقے سے اگر وہ پنجاب میں، وفاق میں اور سارے صوبوں میں اس کا پورا بھی نہیں 50% بھی عمل درآمد ہو جائے تو انشاءاللہ تعالی پاکستان کی عوام کا اور خاص طور پہ پاکستان کا غریب عوام کا
हम काफ़ी मसाइल का हल निकाल सकते हैं। जैसे आज का हमारा पाकिस्तान का किसान सरापा एहतजाज है, तो अगर हमारा ये किसान कार्ड का जो मंसूबा है ये चारों सूबों में मौजूद होता और हम अमल दरामद कर रहे होते, तो शायद इतना बड़ा हमारे सामने मसला पैदा ना होता। हमारा कोशिश इंशाअल्लाह ताला यही होगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान के अवाम को दिखाएंगे कि हम एक जिम्मेदार सियासी जमात हैं, हम एक मुस्बत किरदार अदा करना चाहते हैं, हुकूमत में हो या अपोजिशन में हो। पाकिस्तान के अवाम जब वोट डालते हैं वो सिर्फ इसलिए डालते हैं कि वो चाहते हैं कि उनके नुमाइंदे इस्लामाबाद जाके ना सिर्फ उनका आवाज़ बने मगर इनका मसाइल का हल निकालने की कोशिश करे। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंशाअल्लाह ताला ये साबित कर देगी कि सिर्फ हमारा जो मुस्बत अंदाज है, जो मुस्बत सियासत है, जो इंशाअल्लाह ताला मुस्बत किरदार होगा, यही वाहिद हल है पाकिस्तान के तमाम मसाइल के। मैं एक बार फिर आप सबका शुक्रगुजार हूँ और हमारा पंजाब तंजीम का शुक्रगुजार हूँ कि कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो पे आज ये बड़ा कामयाब सेमिनार लाहौर का अल-हमरा में रखा गया। आप सबका बहुत शुक्रिया। थैंक यू जी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी लाहौर में तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी बातचीत के ज़रिए मसाइल के हल पर यकीन रखती है।